बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो बड़े खुशकिस्मत हैं, बड़े नेकबख्त हैं, बड़े ही सआदतमंद हैं, जो सारा दिन काम काज करने के बाद जब थकावट का शिकार हो जाते हैं, रात को आराम करते हैं थकावट दूर करने के लिए, लेकिन रात को अपनी नींद को, अपने गरम बिस्तर को छोड़कर अल्लाह के हुजूर खड़े होकर नमाज तहज्जुद अदा करते हैं। लेकिन नमाज तहज्जुद अदा करते वक्त 3 गलतियां कर बैठते हैं, जिनकी वजह से ना उनको रात को उठने का कोई फायदा होता है, ना ही उनको गर्म बिस्तर छोड़ने का कोई फायदा होता है, ना ही ठंडे पानी के साथ वुजू करके अल्लाह के हुजूर खड़े होने का कोई फायदा होता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत ही बड़ी 3 गलतियां कर रहे हैं नमाज तहज्जुद पढ़ने के वक्त। नमाज तहज्जुद की नमाज कोई आम नमाज नहीं है। मेरे पाक पैगंबर सरवरे कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि फर्ज रोजों के बाद सबसे अफजल रोजे वो मुहर्रमुल हराम के रोजे हैं, और फर्ज नमाजों के बाद सबसे अफजल नमाज वो नमाज तहज्जुद है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 3 आदमी ऐसे हैं जिनकी तरफ अल्लाह देखता है और अपनी शान के मुताबिक मुस्कुराता है। फरमाया वो 3 आदमियों में से एक वो सआदतमंद आदमी है जो रात को अपने गरम बिस्तर को छोड़कर, अपने आराम को छोड़कर अल्लाह के हुजूर खड़े होकर नमाज तहज्जुद अदा करता है। इसलिए कोशिश करें कि इन 3 गलतियों में से आप कोई भी गलती ना करें, ताकि आपकी नमाज अल्लाह की बारगाह में कबूल व मंजूर हो जाए। फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत नमाज तहज्जुद के वक्त आसमाने दुनिया पर आते हैं और अपने तमाम बंदों को मुखातिब करके कहते हैं, है कोई जो मुझसे अपनी मुसीबतों को दूर करने के लिए दुआ करे, मुझसे मदद मांगे और मुझसे दुआ करे और मैं उसकी दुआ को कबूल करूं। ये वक्त कोई आम वक्त नहीं है, और इसी तरह ये नमाज कोई आम नमाज नहीं है। इसलिए तवज्जो के साथ वीडियो को लास्ट तक लाजमी समाअत फरमाएं और देखिए कि वो गलतियां कौन सी हैं। फरमाया उनमें से सबसे पहली गलती वो है तकब्बुर करना। बहुत सारे लोग तकब्बुर का शिकार हो जाते हैं। वो लोग जो नमाज तहज्जुद अदा करते हैं, आप कहेंगे कारी साहब वो कैसे? मैं ये बताता चलूं कि वो लोग जो नमाज तहज्जुद अदा करते हैं लेकिन अना का शिकार हो जाते हैं, मैं का शिकार बन जाते हैं, अपने आप को आला, अपने आप को अफजल, अपने आप को नेक, और जो लोग नमाज तहज्जुद नहीं पढ़ सकते उनको कमतर, उनको हकीर, उनको जो है वो कमतर होने की हैसियत से देखना, उनके साथ इस अंदाज के साथ बात करना कि मैं बड़ा आला हूं, ये तकब्बुर की अलामत है। फरमाया जिसके दिल में राई के दाने के बराबर भी तकब्बुर होगा, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसको जन्नत में दाखिल नहीं फरमाएंगे। फरमाया किबरियाई अल्लाह की चादर है, जो बंदा तकब्बुर करता है गोया कि वो अल्लाह की चादर को खींच रहा है। मेरे पाक पैगंबर ने इरशाद फरमाया ऐसे बंदे को अल्लाह जहन्नुम में दाखिल फरमाएंगे। इसलिए तकब्बुर से बचना है। नंबर 2 पर रियाकार बन जाना, रियाकारी करना, दिखलावे के लिए काम करना। फरमाया अगर कोई बंदा नेक काम करता हो, दिखलावे के लिए करता है, कल क़यामत के दिन अल्लाह पाक ऐसे बंदे को कहेंगे जा, मैं इसका बदला नहीं देता, जिसके लिए तूने ये अमल किया उससे जाकर बदला ले। फरमाया कि अगर किसी के दिल में, अगर किसी ने रियाकारी के लिए कोई अमल किया, तो फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत जिन लोगों को सबसे पहले जहन्नुम में दाखिल फरमाएंगे, उनमें से एक वो आदमी है जो अमल करता है दिखलावे के लिए। ऐसे बंदे को अल्लाह पाक सबसे पहले जहन्नुम में दाखिल फरमाएंगे।
بہت سارے لوگ ہیں جو صبح اٹھتے ہیں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں اور دن بھر لوگوں کو بتاتے رہتے ہیں وہ جی رات نو میں ستے دا سی بڑی گاڑی نیند آئی سی اچانک میری اکھ کھلی میں اٹھیا ٹھنڈا پانی سی بڑی ٹھنڈ سی میں وضو کیتا میں جناب والا تہجدی نماز پڑھی میں یہ کیتا میں وہ کیتا تو یہ جو دکھلانے کا انداز ہے بتانے کا انداز ہے یہ ریاکاری کا انداز ہے ریاکاری سے اللہ رب العزت ہم سب کی حفاظت فرمائے اور تیسری چیز اور سب سے اہم چیز اور سب سے بڑی غلطی وہ لوگ کرتے ہیں تہجد کی نماز کو اس کے وقت پر نہیں ادا کرتے تہجد کی نماز کا وقت کب شروع ہوتا ہے کب ختم ہوتا ہے لوگوں کو پتہ ہی نہیں فرمایا تہجد کی نماز کا وقت جب آپ عشاء کی نماز پڑھ لیں اس کے بعد تہجد کی نماز کا وقت شروع ہو جاتا ہے آپ کی جب رات کو آنکھ کھلے یا جب آپ پڑھنا چاہیں آپ پڑھ لیں لیکن افضل نماز تہجد کی نماز کا افضل جو ٹائم ہے وہ ہے رات کا تہائی حصہ اس وقت نماز پڑھنا یہ افضل ہے اور اس کا اختتام اور اس وقت کا اینڈ کب ہوتا ہے وہ فرمایا جب طلوع فجر ہو جائے فجر کی نماز کا وقت ہو جائے اس وقت تہجد کی نماز کا وقت ختم ہو جاتا ہے لیکن پاکستان اور انڈیا میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ جب اذان شروع ہو جائے یا اذان ختم ہو تب جو ہے وہ نماز تہجد کا وقت ختم ہوتا ہے حالانکہ اذان تو طلوع فجر کے بعد ہوتی ہے جب نماز فجر کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے اس کے بعد ہوتی ہے اور پاکستان انڈیا میں تو ماشاءاللہ جب طلوع فجر ہو جاتا ہے اس کے 40 منٹ آدھا گھنٹہ بعد فجر کی اذان ہوتی ہے تو اس لیے اگر کسی بندے نے اذان سے 10-20 منٹ پہلے جو ہے وہ تہجد کی نماز پڑھی ہے اس کا مطلب ہے اس کی نماز اس کے وقت میں نہیں بلکہ اس کے وقت سے باہر ہوئی ہے وہ کیسے قبول ہو سکتی ہے اس لیے جب آپ نے صبح تہجد کی نماز پڑھنی ہے اذان کو نہیں دیکھنا بلکہ وقت کو دیکھنا ہے کیلنڈر رکھیں اس میں وقت دیکھیں کہ آج کے دن طلوع فجر کتنے بجے ہے اور پھر اپنی تہجد کی نماز کو پڑھیں اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو نماز تہجد پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان 3 غلطیوں کو اور اس کے علاوہ جتنی غلطیاں ہیں اللہ پاک ان سے بچنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ احباب کے کافی کام آئی ہوگی آپ احباب کے علم میں اضافہ ہوا ہوگا اگر ہوا ہے تو آپ احباب سے ریکویسٹ ہے کہ ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ